बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी के मरहूम रहनुमा मीर हज़ार खान बिजरानी की पहली बरसी के मौके पर कंदकोट में ताज़ियती जलसे में शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए बिलावल ने कहा था कि बदकिस्मती से 18वीं आईनी तरमीम आजकल खतरे में है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि 18वीं तरमीम पर हर तरफ से हमले हो रहे हैं। कहा कि पीपल्स पार्टी पूरे अज़्म के साथ तमाम कुव्वतों का मुकाबला करेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि 18वीं तरमीम पर आंच नहीं आने देंगे। ऑपोजिशन जमातों से मिलकर तय किया है कि जमहूरी, इंसानी और मुआशी हुकूक पर समझौता नहीं करेंगे। अनफॉर्चुनेटली हमारा 18वीं आइन जो सिंध के पूरे पाकिस्तान को मजबूत करता है आजकल ख़तरा में है। हर तरफ से हमले हो रहे हैं, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसी कमिटमेंट के साथ इन तमाम कुव्वतों का मुकाबला करेगी और हम इंशाअल्लाह ताला 18वीं तरमीम पर आंच नहीं आने देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सारे अपोजिशन जमातें के साथ बातचीत करके ये तय किया है कि हम जहाँ तक पाकिस्तान की अवाम की जमहूरी हुकूक की बात है, इंसानी हुकूक की बात है और मुआशी हुकूक की बात है, हम कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं हैं। हम आखिरी दम तक लड़ते रहेंगे, मगर हम सूबाई सिंध पे पाकिस्तान के अवाम के इंसानी हुकूक, जमहूरी हुकूक और मायशी हुकूक पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने देंगे। हमने हमारे पिछले हुकूमत में जब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे इनकलाबी प्रोग्राम मुतारिफ करवाया, जो पूरी दुनिया मानती है कि ये जो इनकलाबी प्रोग्राम है ये गोल्ड स्टैंडर्ड है। गुर्बत का मुकाबला करने के लिए ये हथियार जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शुरू किया ये काफ़ी फाल हुआ है और ये भी कामयाबी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कामयाबी है, हम सब की कामयाबी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी भी उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाने पर वज़ीर आज़म पर तनकीद करने वालों में शामिल हो गए। कंदकोट में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान बिलावल ने कहा कि उनका दावा फर्स्ट क्लास टीम लाने का था, मगर निकला क्या बुज़दार। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि वसीम अकरम भी कह रहा है कि उसका क्या कसूर है, मगर पता नहीं क्या बात है कि खान साहब बड़ी ढिठाई से उस्मान बुज़दार का दिफा कर रहे हैं। बिलावल ने कहा कि अंपायर की मर्जी क्रिकेट में चलती है, सियासत में अवाम की मर्जी चलती है। कठपुतलियां पीपल्स पार्टी के लिए कोई मुश्किल पैदा नहीं कर सकती। एक फर्स्ट क्लास फिट टीम ले आना था, सब कुछ तैयार था, क्या निकला बुज़दार। पंजाब जैसा सूबा, पाकिस्तान के सबसे बड़ा सूबा, इसमें ये क्या चीज़ है कि खान साहब इतना ढिठाई के साथ, बेचारा वज़ीर अकरम भी कह रहा है मेरा क्या कसूर है, खुद वज़ीर आज़म है, खुद पार्लिमानी सिस्टम का वज़ीर आज़म है, मगर सदारती निज़ाम का बात करता है, अयूब खान का बड़ा तारीफ़ करता है। ये जो सिलेक्टेड हुकूमत होते हैं वो आवाम के मैंडेट का एहतराम नहीं करते। अगर वज़ीर आज़म साहब घोटकी तशरीफ़ ले आएगा तो मुझे उम्मीद है कि घोटकी को अपना हक दिलवाया जाएगा, घोटकी के अवाम को उसका गैस का हिस्सा दिया जाएगा। शाह कुरैशी ने कल एक बड़ी अहम बात की है, कुव्वतें जो पाकिस्तान में असर रखती हैं वो जरदारी साहब को और नवाज शरीफ को पसंद नहीं करती, इसलिए उनको आगे नहीं आने देना चाहती। इस मुल्क में सिर्फ एक कुव्वत है, वो अवाम है, और सियासत में अवाम की मर्जी चलती है और क्रिकेट में अंपायर की मर्जी चलती है, और कोई कठपुतली वज़ीर आज़म जो है हमारे लिए कोई मुश्किल वक्त खड़ा नहीं कर सकता। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि मीडिया के मौजूदा हालात और मुलाजमीन को मुलाजमतों से निकाला जाना सोची समझी साजिश है। वफाकी हुकूमत इस साजिश में बराबर की हिस्सेदार है। उन्होंने कहा कि ये साजिश फ्रीडम ऑफ प्रेस के खिलाफ सोचा समझा हमला है। मैं समझता हूँ कि ये जो मीडिया के खिलाफ एक साजिश किया जा रहा है, ये एक सोचा समझा हमला है फ्रीडम ऑफ द प्रेस पे और फ्रीडम ऑफ द स्पीच पे। और अनफॉर्चुनेटली जो हमारा वफाकी हुकूमत है, जिसको ख्याल रखना चाहिए, जिसको मदद करना चाहिए, वो भी इस साजिश का हिस्सा है। और हम समझते हैं कि ये बहुत नुकसानदेह है। जिस हुकूमत ने वादा किया था कि वो इतने सारे जॉब्स देंगे,
اتنا نوجوانوں کو جابس دیں گے. انفارچونیٹلی آتے ہوئے نیا حکومت نے صرف عوام سے جابس چھینے ہیں, چاہے وہ میڈیا کا انڈسٹری میں ہو, الیکٹرانک میڈیا میں ہو, پرنٹ انڈسٹری میں ہو, ہر انڈسٹری میں, ہر سیکٹر میں انفارچونیٹلی عوام بے روزگار ہو رہی ہے. میڈیا ہاؤسز اور مختلف اداروں سے ملازمین کی جبری برطرفیوں اور تنخواہوں میں غیر معمولی تاخیر اور کٹوتی کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے گئے. صحافتی تنظیموں, ٹریڈ یونینز, سول سوسائٹی, سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مظاہرین نے دھرنا دے کر سڑک بلاک کر دی. حکومت نے فوری اقدامات نہ کیے تو پارلیمنٹ ہاؤس سمیت پورے ملک میں احتجاجی دھرنے دیے جائیں گے. جوائنٹ ورکرز ایکشن کمیٹی نے یہ الٹیمیٹم دیا ہے. جوائنٹ ورکرز ایکشن کمیٹی میڈیا ہاؤسز اور مختلف اداروں سے ملازمین کی جبری برطرفیوں اور تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے خلاف میدان میں آ گئی. ملک گیر احتجاجی دھرنوں کا آغاز کر دیا. کل کراچی کے احتجاجی کیمپ اور دھرنے میں صحافتی تنظیموں, ٹریڈ یونینز, سول سوسائٹی, سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور کارکنوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. دھرنے کے شرکاء ہاتھوں میں احتجاجی بینرز اور پلے کارڈز اٹھائے شدید نعرے بازی کرتے رہے. مقررین کا کہنا تھا کہ میڈیا ہاؤسز میں کارکنوں کے مسلسل استحصال پر حکومت کی مجرمانہ خاموشی اس بات کا ثبوت ہے کہ سب کچھ ملی بھگت سے ہو رہا ہے. انہوں نے صوبائی اور وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ صورتحال کا فوری نوٹس لیں. آج اسلام آباد میں بھی صحافیوں نے میڈیا ہاؤسز اور مختلف اداروں سے ملازمین کی جبری برطرفیوں اور تنخواہوں میں غیر معمولی تاخیر اور کٹوتی پر مظاہرہ کیا. شیخ رشید احمد کے بیان کا ذکر کریں گے. وزیر ریلوے شیخ رشید نے کہا ہے کہ نون لیگ ڈیل سے ڈھیل پر آ گئی ہے مگر انہیں ڈھیل بھی نہیں ملے گی. راولپنڈی میں صحافیوں سے گفتگو میں شیخ رشید نے کہا کہ انہیں معلوم ہے کہ شہباز شریف اسپیکر سے ملنے کیوں گئے تھے. انہوں نے کہا کہ وہ غلط فہمی دور کر لیں کیونکہ شیخ رشید پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آ رہا ہے. شہباز شریف صرف پروڈکشن آرڈر کے لیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آئے ہیں. ملائیشین ایڈکٹو گروپ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین نے وزیر اعظم عمران خان سے اسلام آباد میں ملاقات کی. ملائیشیا میں پاکستان کے ہائی کمشنر بھی اس ملاقات میں موجود تھے. ایڈکٹو گروپ کے چیئرمین نے وزیر اعظم کے ویژن اور حکومتی پالیسیوں کو سراہا. انہوں نے کہا کہ ان کا ادارہ ڈیجیٹل پاکستان پروگرام میں پارٹنر بننا چاہتا ہے. وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ تمام سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں گی. وزیر اعظم نے کاروبار میں آسانی کے لیے حکومتی اقدامات سے بھی آگاہ کیا. ذرائع کے مطابق ملائیشین کمپنی پاکستان میں ٹاور انفراسٹرکچر میں سرمایہ کاری کرنا چاہتی ہے. کمپنی کا منصوبہ ہے کہ آئندہ 5 سال میں مزید $250 ملین کی سرمایہ کاری کی جائے. مسلم لیگ نون کے صدر قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے حج کے اخراجات میں تاریخی اضافے کی مذمت کی ہے. ان کا کہنا ہے کہ ریاست مدینہ کی دعوے دار حکومت نے عوام کا مکے مدینے جانا مشکل بنا دیا. انہوں نے کہا کہ حکومت نے ملک کی تاریخ کا سب سے مہنگا حج قوم کو دیا ہے. محسوس ہوتا ہے کہ حکومت نے حج کو مقدس مذہبی عبادت نہیں آمدن کا ذریعہ سمجھ لیا. پی ٹی آئی کی پہلی کابینہ ہے جس نے حج پر کسی قسم کی کوئی سبسڈی نہیں دی. شہباز شریف نے سوال اٹھایا کہ تیل کی قیمتوں میں کمی اور دیگر فوائد حاجیوں کو کیوں نہیں دیے گئے. ریاست مدینہ کے دعوے داروں نے حاجیوں سے ہر ریلیف چھین لیا. عام آدمی کے لیے حج کا سوچنا بھی موجودہ حکومت نے محال کر دیا. اپوزیشن حج اخراجات میں اس قدر اضافے پر حکومت سے جواب طلب کرے گی. وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری نے کہا ہے کہ مدینہ ریاست سے مراد لوگوں کو سہولیات دینا اور پاکستان کو فلاحی ریاست بنانا ہے. اگر ہماری معاشی حالت بدحال ہے تو ایسے میں حکومت کیا کرے. ہماری تجویز تھی کہ حج پر سبسڈی دی جائے لیکن وزیر اعظم اور وفاقی کابینہ نے سبسڈی کی تجویز مسترد کی. نور الحق قادری نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ کابینہ اجلاس میں ناراض نہیں ہوئے, کسی کو کال کرنے کے لیے باہر نکلے تھے. یہ ہماری وزارت کی اور ہم سب کا یہ خیال تھا کہ ہم اس کو سبسیڈائز کریں. ہمارا پروپوزل یہ تھا جس سے کیبنٹ نے اور پرائم منسٹر نے اتفاق نہیں کیا اور ان کا خیال تھا کہ یہ 4-5 ارب جو ہم کسی کی فریض حج جو کہ صاحب استطاعت پر فرض ہے اس کو دیتے ہیں, اس کی بجائے ہم کوئی ہسپتالوں پہ خرچ کرے, اسکولوں پہ خرچ کرے, معاشرے کی حالت بہتر بنانے پہ خرچ کرے. وہ کیبنٹ کی رائے تھی اور جب کیبنٹ کا فیصلہ ہوتا ہے وہ سب کا فیصلہ ہوتا ہے. ہمیں وہ فیصلہ ہم اس فیصلے کے حصہ ہیں. کیبنٹ کا حصہ ہوں میں کیسے ناراض ہو سکتا ہوں.
जब नाराज होऊंगा फिर कैबिनेट का हिस्सा नहीं होऊंगा। काबीना इजलास अपनी उसकी अहमियत है, वो सिर्फ मैं 1 मिनट के लिए बाहर निकला हुआ था। जिसके साथ पैसे होंगे, जिस पर फर्ज होगा वो करेगा इंशाअल्लाह ताला। अब देखेंगे फिर भी ड्रा होगा और फिर भी बहुत सारे एप्लीकेशन जमा होंगे इंशाअल्लाह। अपनी खर्चे पे जाऊंगा। एफबीआर ने जनवरी में 280 अरब रुपए के महसूलात इकट्ठे किए, जबकि हदफ 302 अरब रुपए था। जरा एफबीआर का कहना है कि जनवरी के महीने में 22 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है। बताया गया है कि रवा माली साल के पहले 7 माह में 2174 अरब रुपए इकट्ठे किए गए। इन 7 माह में एफबीआर का शॉर्टफॉल 180 अरब तक पहुंच गया है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा है कि मोहम्मद डैम ठेके में मफादात के टकराव वाली कोई बात नहीं। जनवरी में एक्सपोर्ट 5% बढ़ी, जबकि इंपोर्ट 22% कम हुई। उन्होंने कहा कि ऐसी सरमाकारी होनी चाहिए जो एक्सपोर्ट पर मबनी हो। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हिफ्ज़ा चौधरी और आप देख रहे हैं जियो न्यूज़। मज़ीद वीडियोस और अपडेट्स के लिए अभी सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें। देखते रहिए जियो न्यूज़।